बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसम अज़ीम से जो हालिक अर्ज़ व समा है, मालिक शर्क़ व गर्ब। दुरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, चौधरी वजाहत हुसैन और उनके साहबजादे हुसैन इलाही, उनके लिए सियासी मुश्किलात जो हैं वो आए रोज़ उनमें इजाफ़ा होता जा रहा है। पहले उन्होंने गर्म पानियों का इंतखाब किया जब उन्होंने इमरान खान चौधरी परवेज़ इलाही का साथ देने का फ़ैसला किया, जब मरकज़ में उनके बड़े भाई चौधरी शुजात हुसैन और उनके साहबजादगान PDM की हुकूमत का हिस्सा बने। अब उसके बाद उनके ख़िलाफ़ मुकदमात की भरमार हुई, कभी एक अदालत, कभी दूसरे थाने, कभी किसी कचहरी में। फिर आखिर उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन की छतरी तले आना कबूल कर लिया और इमरान खान से तहरीक इंसाफ से बरियत का इजहार कर दिया। लेकिन अभी लग रहा है कि उनकी कबूलियत नहीं हो रही। जी नाज़रीन, अब उनके एक और बड़े करीबी साथी, जानिसार साथी चौधरी सादत नवाज़ अजनाला, जो कि चौधरी सादत नवाज़ अजनाला चौधरी वजाहत हुसैन के इंतहाई करीबी साथियों में जिनका शुमार होता है, और वो तहसील नाज़िम रहे गुजरात के, और वो ख़ुद बरमला ख़ुद को चौधरीयों का बड़ा जानिसार वफ़ादार कहते हैं। ख़बर यह है आज जनाब कि चौधरी सादत नवाज़ अजनाला के भाई हैं चौधरी शुजात नवाज़ अजनाला, जो 2018 के इलेक्शन में MPA बने, और अब उन्होंने राहें जुदा करने का बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया है चौधरी वजाहत हुसैन से, चौधरी हुसैन इलाही से। अब उन्होंने अगला लाया अमल अपने लिए क्या तय किया, वो किस जमात के साथ, किस पार्टी के साथ अगला इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, और नाज़रीन इसका पस मंज़र क्या है, इस इख्तलाफ की वजह क्या है। और एक वीडियो बयान जो है, पैगाम चौधरी शुजात नवाज़ अजनाला ने जारी कर दिया है कारकुनों के नाम, आवाम के नाम। मैं चाहूँगा कि पहले वो पैगाम हम सुन लें और फिर इस पर बात करते हैं कि ये माजरा क्या हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने PTI ਦੇ कारकुनां ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ 4 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ और चौधरी वजाहत साहब ने मैनू कहा सी, ये मैनू वीडियो बना के भेजो तो मेरी जिंद तक छुटती है। मैं परवेज़ इलाही दे नाल आ, इमरान खान दे नाल आ, PTI दे नाल आ। इंशाअल्लाह हर PTI दे कारकुन दे नाल मेरी जान माल हर चीज़ हाजिर है। इंशाअल्लाह PP 29 तो मैं सूबाई असैंबली का उम्मीदवार हाँ PTI का। हर सूरत मैं इलैक्शन लड़ा दा। यह जी वीडियो हूँ चाड़ी ने 4-5 महीने पुरानी है। मैं उस टाइम जर्मन सी, मनु चौधरी वजाहत साहब ने कहा सी वही यार है बना के भेज, मजम्मत कर, ते तद साडी जिंद छुटदी है। ते मैं ये भेजी सी। इंशाअल्लाह हर कीमत ते मैं नाल आ, चौधरी परवेज़ इलाही दे नाल आ, मोनस इलाही दे नाल आ, इमरान खान दे नाल आ, PTI दे हर कारकुन दे नाल आ। मेरी जान माल PTI दे कारकुन वास्ते हाजिर है। हर सूरत इंशाअल्लाह मैं इलैक्शन लड़ांगा। इंशाअल्लाह ये घबरा गए ने, एक घबरा के वीडियो चाड़ देने पे अल्लाह के फजलो करम नाल तन मन धन चौधरी परवेज़ इलाही दे नाल है, इमरान खान दे नाल है, ते PTI दे कारकुनां दे नाल है। फेक वीडियो बना के चाड़ना यह सिर्फ तुहानूं कारकुनां नूं डिसहार्ड कर देने पे। इंशाअल्लाह तगड़िया रहना है, असीं तगड़े हाँ। इंशाअल्लाह 8 फरवरी नूं इलैक्शन असीं जितांगे। इंशाअल्लाह कामयाबी इमरान खान दे टाइगरां दी, हर वर्कर दी, हर मुसलमान दी एक कामयाबी है। इंशाअल्लाह कुफर दी ते इस्लाम दी जंग है। इंशाअल्लाह असीं ये जंग जितांगे। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया, तगड़े रहना। इंशाअल्लाह मैं तुहाडे नाल आ। इंशाअल्लाह इलैक्शन भी लड़ा, इलैक्शन जितांगे भी। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, ये एक वीडियो पैगाम है चौधरी शुजात नवाज़ अजनाला का जो उन्होंने मीडिया को जारी किया है, और इसमें ये जिक्र कर रहे हैं एक वीडियो का, गालबन कोई वीडियो क्लिप है उनका, वो अपलोड किया जा रहा है। उसके हवाले से वो वजाहत देते हैं कि ये 4-5 माह पुराना वीडियो है, जब नए 9 मई के वाक़यात पेश आए, और उस वक्त चौधरी वजाहत हुसैन ने मुझे कहा था कि तुम एक वीडियो करो जिसमें 9 मई की मजम्मती बयान जो है तुम जारी करो, वगरना मेरी खुलासी नहीं होने वाली। अब यहाँ ये बात थोड़ी सी कन्फ्यूजन में रह गई कि खुलासी चौधरी वजाहत हुसैन की नहीं हो रही थी या चौधरी शुजात नवाज़ अजनाला की नहीं हो रही थी। और अब उन्होंने कहा कि जनाब ये ओछे हथकंडे हैं, इस तरह की वीडियोस जारी किए जाने से कुछ नहीं होने वाला। मैं डट कर खड़ा हूँ इमरान खान के साथ, चौधरी परवेज़ इलाही के साथ और चौधरी
مونس الہی کے ساتھ، اور PP-29 جو ان کا حلقہ ہے اس سے انہوں نے کہا کہ میں تحریک انصاف کے ٹکٹ پر پرویز الہی مونس الہی کا امیدوار بن کر آئندہ الیکشن ڈٹ کر لڑوں گا، اور تحریک انصاف کے ہر کارکن کے ساتھ میں ڈٹ کے کھڑا ہوں، کوئی یہ گمان نہ کرے کہ کارکن اکیلے ہیں۔ جی ناظرین، میرا رابطہ ہوا آج چودھری شجاعت نواز اجنالہ سے۔ میں نے ان سے پہلے تو تصدیق چاہی کہ یہ جو حال ہی میں آپ کا موقف آیا ہے ویڈیو بیان کی صورت، یہ آپ ہی کا ہے، اور اس کی انہوں نے تصدیق کی۔ اور پھر میرا اگلا سوال تھا کہ کیا آپ تحریک انصاف عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں ڈٹ کے؟ تو ناظرین، ان کا یہ کہنا تھا کہ جی میں بالکل کھڑا ہوں عمران خان کے ساتھ، عمران خان کے نظریے کے ساتھ، تحریک انصاف کے ساتھ، اور الیکشن لڑوں گا، پوری توانائی کے ساتھ لڑوں گا، چودھری پرویز الہی مونس الہی کے ساتھ کھڑا ہوں ڈٹ کے۔ جی ناظرین، تو اس کا مطلب صاف اور سیدھا تو یہی بنتا ہے کہ چودھری شجاعت نواز اجنالہ اور ان کے بڑے بھائی جو سعادت نواز اجنالہ ہے، ظاہر ہے کوئی اختلافات ہوں گے چودھری وجاہت حسین کے ساتھ۔ اس کا پس منظر جو مجھے پتہ ہے وہ یہ ہے کہ 2018 کے الیکشن میں خالد اصغر گھرال کو پیچھے کیا گیا اور ان کی جگہ چودھری شجاعت نواز اجنالہ کو ٹکٹ دیا گیا کاف لیگ کا۔ PTI کے ساتھ ظاہر ہے ایک الائنس تھا، اور PTI کا یہاں پر کوئی خاطر خواہ امیدوار نہیں تھا، تو جناب چودھری شجاعت نواز اجنالہ MP منتخب ہوئے، پنجاب اسمبلی کی زینت بنے، اور پھر جب 9 مئی کے واقعات ہوئے ہیں، اس کے بعد گرفتاریوں کا جب عمران خان نے اعلان کیا تحریک کا، تو گجرات سے سب سے پہلے کسی عوامی نمائندے نے جو گرفتاری دی تھی وہ چودھری شجاعت نواز اجنالہ کی تھی۔ تصویر آپ دیکھ لیں گے اپنے موبائل سکرین پر، جب ان کو گرفتار کر کے ملتان جیل لے کے جایا گیا تو یہ ان کی گاڑی کی جو تصویر انہوں نے اس وقت بنوائی تھی وہ وائرل ہوئی تھی۔ تو جناب اب یہ ماجرا ہے کہ خالد اصغر گھرال، چونکہ کچھ عرصہ پہلے بڑی گرما گرمی ہوئی جب ٹکٹیں تقسیم کی جا رہی تھیں، اور اس وقت ان کے خلاف جو ایک محاذ تھا خالد اصغر گھرال اور شجاعت نواز اجنالہ، سعادت نواز اجنالہ، یہ پارٹی کے اندر انہوں نے ایک دوسرے پر بڑی کڑی تنقید شروع کر دی تھی، اکٹھ میں، عوامی اجتماعات میں، اور بڑی لیدے ہوئی، اور ہر کوئی دعوے یہ کر رہا تھا کہ ٹکٹ میرا ہے، پارٹی نے مجھے گرین سگنل دے دیا۔ لیکن ناظرین، کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ خالد اصغر گھرال جو ہے وہ چودھری وجاہت حسین کے بہت قریب، ہر وقت ان کے ساتھ ہوتے ہیں، اور باقاعدہ انہوں نے اپنی انتخابی مہم بھی شروع کر رکھی ہے، عوامی رابطے بھی شروع کر رکھے ہیں۔ لیکن دوسری جانب چودھری سعادت نواز اجنالہ کی جانب سے خاموشی تھی، لیکن اب یہ خاموشی توڑی ہے چودھری شجاعت نواز اجنالہ نے، کھل کے سامنے آئے ہیں، دبنگ اعلان کیا ہے کہ وہ کھڑے ہیں PTI کے ساتھ، عمران خان، پرویز الہی اور مونس الہی کے ساتھ۔ ناظرین، سوال یہ ہے کہ اگر خالد اصغر گھرال سٹینڈ لیتے ہیں، جس طرح چودھری وجاہت حسین ان کے ساتھ ہیں، کاف لیگ کا ٹکٹ ظاہر انہی کا ہوگا، لیکن سوال یہ ہے کہ اگر شجاعت نواز اجنالہ تحریک انصاف کے ٹکٹ پر الیکشن لڑنے کا ابھی سے اعلان کر دیا ہے، تو جس طرح باقی پورے ملک کے اندر تحریک انصاف کے نام لیواؤں کے ساتھ، رہنماؤں کے ساتھ، کارکنان کے ساتھ جو سلوک روا رکھا جا رہا ہے، گجرات سے جس طرح چودھری ارشد اور MNA سید فیض الحسن شاہ کو اٹھا لیا گیا، تو کیا یہ بعید از امکان ہے کہ شجاعت نواز اجنالہ آزاد رہیں، ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت مل جائے، یا وہ اتنی آسانی سے حلقہ انتخاب میں اتریں اور الیکشن لڑ لیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، اس کا جواب آنے والا وقت دے گا۔ بہرحال جناب، میں نے جو صورتحال تھی چودھری شجاعت نواز اجنالہ کے حوالے سے وہ آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔